अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व ला यमलिकु अल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिहि अश-शफ़ाअह इल्ला मन शहिदा बिल हक़्क़ि व हुम यअलमून। मुहतरम सामीन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे लिए जिस पैगंबर का इंतखाब फरमाया, यकीनन वो सारी दुनिया के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतें सिर्फ इस दुनिया तक ही महदूद नहीं हैं, बल्कि रोज़े क़यामत जब सारी दुनिया के लोग परेशानी के आलम में होंगे, कोई किसी के काम नहीं आएगा, भाई भाई से भागेगा, बाप बेटे से किनारा कर लेगा और माँ बेटी के काम आने से इनकार कर देगी। आलम ये होगा कि हर किसी को सिर्फ अपनी फ़िक्र होगी, हर किसी को अपनी ही पड़ी होगी, लेकिन परेशानी के इस आलम में पूरी कायनात में से सिर्फ एक ही हस्ती ऐसी होगी जिसे अपनी फ़िक्र नहीं बल्कि लोगों की फ़िक्र होगी, जिसे अपनी फ़िक्र नहीं बल्कि अपनी उम्मत की फ़िक्र होगी। जब बड़े बड़े तमाम अंबिया इकराम भी लोगों के लिए सिफारिश नहीं कर रहे होंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब अल्लाह रब्बुल आलमीन से लोगों के लिए सिफारिश करेंगे, गुनहगारों को जहन्नम से निकाल निकाल कर जन्नत में दाखिल करवाएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश से कितने ही जहन्नमी लोगों को जन्नती बना दिया जाएगा। मुहतरम नाज़रीन इकराम, ऐसे खुशनसीब लोग कौन हो सकते हैं जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश नसीब होगी? यही हम आज जानने की कोशिश करेंगे। मुहतरम नाज़रीन इकराम, जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी ईमान होगा, ऐसे शख्स को भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन तमाम लोगों को जमा फरमाएगा, तमाम मुमिनीन को जमा फरमाएगा। वो कहेंगे, काश हम अपने रब के पास कोई सिफारिश ले जाते ताकि वो हमें इस हालत से आराम अता फरमाता, यानी इंतज़ार की ज़हमत ख़त्म करके हमारा हिसाब व किताब शुरू कर देता ताकि हमें इस हालत से आराम मिले। चुनांचे सब के सब आदम अलैहिस्सलाम के पास आकर अर्ज़ करेंगे, ऐ आदम अलैहिस्सलाम, क्या आप लोगों का हाल नहीं देख रहे हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो आपको अपने हाथों से पैदा किया है, आपको फरिश्तों से सजदा करवाया और आपको तमाम चीज़ों के नाम सिखाए, लिहाजा हमारे लिए अपने रब से सिफारिश कीजिए ताकि वो हमें हमारी इस हालत से आराम अता फरमाए। आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, मैं इस शिफाअत कुबरा के लिए नहीं हूँ। फिर वो उनके सामने अपनी लग़्ज़िश का ज़िक्र करेंगे जो उनसे हुई। फिर वो फरमाएंगे, आप लोग ऐसा कीजिए कि आप नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ, क्योंकि वो पहले रसूल हैं जिन्हें अल्लाह ने ज़मीन वालों की तरफ भेजा। चुनांचे सब नूह अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और फरमाएंगे कि हमारी सिफारिश करवा दीजिए। तो नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मैं भी इस सिफाअत कुबरा का अहल नहीं। वो भी अपनी लग़्ज़िश लोगों के सामने बयान करेंगे जो उनसे हुई। फिर वो उसके बाद फरमाएंगे कि आप ऐसा कीजिए कि आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास चले जाएं जो अल्लाह के खलील हैं। सब लोग इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी यही कहेंगे कि मैं भी इस शिफाअत कुबरा के लिए नहीं। वो भी अपनी लग़्ज़िशों का जिक्र लोगों से करेंगे और फिर वो कहेंगे कि आप ऐसा कीजिए कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास चले जाइए जो अल्लाह तबारक व तआला के बंदे हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें तौरात जैसी किताब दी है और उनसे कलाम भी किया है। तो सब लोग मूसा अलैहिस्सलाम के पास चले जाएंगे और मूसा अलैहिस्सलाम के पास अर्ज़ करेंगे तो मूसा अलैहिस्सलाम भी यही कहेंगे कि मैं इस मकाम शफाअत कुबरा पर फायज़ नहीं हूँ। और वो भी लोगों के सामने अपनी लग़्ज़िश का ज़िक्र करेंगे जो उनसे हुई। फिर उसके बाद वो भी फरमाएंगे कि आप ऐसा कीजिए कि आप सब ईसा अलैहिस्सलाम के पास चले जाएं जो अल्लाह के बंदे भी हैं, अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह का कलीमा भी है, अल्लाह का रूह भी है। लोग ईसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे तो ईसा अलैहिस्सलाम भी यही कहेंगे कि मैं बारगाह इलाही में लब कुशाई के काबिल नहीं हूँ। ऐसा कीजिए कि आप सब लोग मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास
چلے جائیں، وہ اللہ کے ایسے بندے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے۔ چنانچہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگ میرے پاس آئیں گے تو میں ان کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں شفاعت کرنے جاؤں گا، اور اپنے رب سے شفاعت کی اجازت چاہوں گا تو مجھے اجازت دے دی جائے گی۔ پھر میں اپنے رب کو دیکھتے ہی اس کے لیے سجدے میں گر پڑوں گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جتنی دیر چاہے گا اسی حالت میں مجھے رہنے دے گا۔ پھر مجھ سے کہا جائے گا، محمد سر اٹھائیں اور زبان کو کھولیں، آپ کو سنا جائے گا، مانگیں آپ کو عطا کیا جائے گا، آپ شفاعت کریں آپ کی شفاعت منظور کی جائے گی۔ بس میں اپنے رب کی حمد و ثنا ان کلمات حمد سے کروں گا جو وہ مجھے سکھلائے گا، پھر میں شفاعت کروں گا، میرے لیے حد مقرر کر دی جائے گی تو میں اس کے مطابق لوگوں کو جنت میں داخل کروں گا۔ پھر میں دوسری بار واپس لوٹوں گا اور اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جاؤں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ جتنی دیر تک چاہے گا مجھے اسی حالت میں رکھے گا۔ پھر کہا جائے گا، اے محمد اٹھ کر لب کشائی کریں، آپ کو سنا جائے گا، مانگے آپ کو دیا جائے گا، شفاعت کریں آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ پھر میں اپنے رب کی حمد ان کلمات حمد سے کروں گا جو مجھے سکھلائے گا، پھر میں شفاعت کروں گا تو میرے لیے حد مقرر کر دی جائے گی، پس میں انہیں جنت میں داخل کروں گا۔ پھر میں تیسری بار واپس لوٹوں گا تو اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جاؤں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک چاہے گا اسی حالت پر مجھے برقرار رکھے گا۔ پھر کہا جائے گا، اے محمد اٹھیے کہیے، آپ کو سنا جائے گا، سوال کیجیے عطا کیا جائے گا، شفاعت کیجیے آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ تو میں اپنے رب کی تعریف ان کلمات حمد سے کروں گا جو مجھے سکھائے گا، پھر میرے لیے ایک حد مقرر کر دی جائے گی تو میں انہیں جنت میں داخل کروں گا۔ پھر میں لوٹ کر عرض کروں گا، اے رب اب جہنم میں کوئی باقی نہیں رہا سوائے اس کے جسے قرآن نے روک لیا ہے، اور اس پر جہنم میں ہمیشہ رہنا واجب ہو چکا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم سے وہ شخص بھی نکالا جائے گا جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہوگا اور اس کے دل میں جو کے دانے کے برابر بھی خیر ہوگی۔ پھر جہنم سے وہ شخص بھی نکالا جائے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اور اس کے دل میں گیہوں کے وزن کے برابر بھی خیر ہوگی۔ پھر جہنم سے وہ شخص بھی نکالا جائے گا جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہوگا اور اس کے دل میں ذرہ برابر بھی خیر ہوگی۔ تو محترم ناظرین اکرام، معلوم یہ ہوا کہ جس کے دل میں ذرہ برابر ایمان ہوگا، جس کے دل میں ذرہ برابر خیر ہوگی، ایسے شخص کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی اور ایسا شخص بھی جہنم سے نکالا جائے گا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ایمان کا جائزہ لیتے رہیں، ہمیں اپنے ایمان کو ہمیشہ ہر دم تازہ رکھنا چاہیے اور ہمیں ان کاموں کو اپنانا چاہیے جن کی وجہ سے ہمارا ایمان ہر وقت ہر لمحہ زیادہ ہی ہوتا رہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا گو کہ الہ العالمین ہم تمام کو ان اعمال کی توفیق دے جن کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم کو نصیب ہوتی ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔